बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन ज़ैद ने पाकिस्तान आना था, लेकिन ऐन मौके पर जब इस्तकबाल की तैयारियां मुकम्मल थीं, उनकी तरफ से ये दौरा मुलतवी कर दिया गया, मौखर कर दिया गया। वजह क्या बनी? हमारे हुक्मरान पाकिस्तान से बाहर जाते हैं, भिखारी हैं, वहाँ जाकर भीख मांगते हैं। पाकिस्तान में कोई आ जाए तो उसे भीख मांगते हैं। तो यहाँ भी इनको उम्मीद थी कि मोहम्मद बिन ज़ैद पाकिस्तान आएंगे तो हमारी झोली में कुछ ना कुछ डालेंगे। ये झोली हर किसी के सामने फैला देते हैं, लेकिन उनका दौरा मुलतवी कर दिया गया। और इन झूठे हुक्मरानों की तरफ से जो हर बात पर झूठ बोलते हैं, पेट्रोलियम की कीमतें इन्होंने कहाँ से कहाँ पहुँचा दी, इस पर भी झूठ बोला जा रहा है। इनकी तरफ से एक और झूठ बोला गया कि पाकिस्तान का, इस्लामाबाद का मौसम दुरुस्त नहीं था, ठीक नहीं था, तो इस वजह से उनका दौरा ये मनसूख किया गया है या मुलतवी किया गया है या मौखर किया गया है। नई तारीखों का ऐलान बाद में किया जाएगा। ये हमारे मनहूस हुक्मरान बिल्कुल झूठ बोलते हैं। असल में क्या वजह हो सकती है जिस वजह से मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर ने पाकिस्तान आने से इनकार किया है? पाकिस्तान के हालात देख लें, किस तरह के हालात हैं। एक तो अवाम भूखे मर रहे हैं, इससे तो उनका कोई सरोकार नहीं हो सकता। लेकिन पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है। पेशावर में पुलिस लाइन में मस्जिद में हमला किया गया, दहशतगर्दी की गई। वहाँ पे 42 लोग मौका पर जाँ बहक हो गए और फिर ज़ख्मी होने वालों की तादाद 150 के करीब है। ये एजेंसियाँ, ये हमारी ताकतवर हल्के, ये हमारे अदारे, ये क्या कर रहे हैं? दहशतगर्दी का खात्मा इनकी जिम्मेदारी थी, जिसको पूरे तरीके से अदा किया गया। पाकिस्तान से दहशतगर्दी का खात्मा हो गया था, लेकिन उसके बाद रजीम चेंज हुई है, ये मनहूस हुक्मरान आ गए, तो पाकिस्तान में एक बार फिर दहशतगर्द सर उठाने लगे हैं। और ये बदतरीन दहशतगर्दी का वाक़या हुआ है पेशावर में। दहशतगर्द जो मज़हब के नाम पर ऐसे वाक़यात करते हैं, उन पर भी लानत भेजनी चाहिए कि उनको सिर्फ हमले करने के लिए, खुद को धमाके करने के लिए सिर्फ मस्जिदें नज़र आती हैं। और क्या कुछ पाकिस्तान में होता है, किस तरीके से जुए खाने चलते हैं, किस तरीके से शराब खाने चलते हैं, और किस तरीके से दूसरे बड़े बड़े कोठे चलते हैं। उस तरफ भी तो इनको नहीं जाना चाहिए, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। लेकिन इनको गैरत नहीं आती, शर्म नहीं आती। खुद को मुसलमान कहलवाते हैं, पाकिस्तान में इस्लाम का नाम बुलंद करने का ये दावा करते हैं, लेकिन हमले करते हैं कहाँ पे? यहाँ पे अल्लाह का नाम लिया गया, यहाँ पे अल्लाह का नाम लिया जाता है। मस्जिदों में हमले करते हैं या फिर दिफाई तनसीबात को निशाना बनाते हैं, उन अदारों को निशाना बनाते हैं जिन्होंने कौम की हिफाजत करनी होती है। तो ये दहशतगर्द हैं, बेशरम किस्म के लोग हैं। और फिर ये भी देख लेना चाहिए कि पाकिस्तान से दहशतगर्दी का तकरीबन खात्मा हो चुका था, और उसके बाद रजीम चेंज होती है तो फिर पाकिस्तान में दहशतगर्द सर उठाने लगे हैं। फिर एजेंसियों से सवाल बनता है, अदारों से सवाल बनता है कि आपने आखिरकार पाकिस्तान के साथ क्या कर दिया है कि दहशतगर्द फिर से सरगर्म हो गए हैं। तो यहाँ पे अगर दहशतगर्दों का खात्मा करना है तो उनके सहूलतकारों पर आहनी हाथ डालना होगा। आपने सहूलतकारों को, किसी के बेटे को वजीर बना दिया है, किसी को गवर्नर बना दिया है, किसी के रिश्तेदार को कुछ बना दिया है, तो दहशतगर्द फिर दंदनाते हुए पाकिस्तान में नजर आएंगे अगर आपने सहूलतकारों के खिलाफ बहुत कुछ ना किया। जो कुछ करने की ज़रूरत है, फवाद चौधरी के हवाले से थोड़ी सी बात कर लेते हैं। उनका एक बार फिर इस हुकूमत की तरफ से रिमांड मांगा गया। जिनको परेशान किया जा रहा है वो कहते हैं कि मुझे 3-4 दिन पहले गिरफ्तार किया गया था और मुझे सोने के लिए सिर्फ 2.5 घंटे मिले हैं। ये लोग मुझे गाड़ियों में इधर घुमा रहे हैं, उधर घुमा रहे हैं। वो कहते हैं कि मुझे ज़्यादातर सफ़र में रखा गया और ऐसी गाड़ियों में सफ़र करवाया जा रहा है जिसमें सर्दी ज़्यादा ही लगती है। सर्दी का कोई बंदोबस्त उसमें नहीं है। ये फवाद चौधरी की तरफ से कहा गया है। जिस तरीके से पहले आज़म सबाती और शहबाज गिल पर तशद्दुद किया जाता था, जिस तरीके से उनको ज़हनी टॉर्चर का निशाना बनाया जाता था, बिल्कुल फवाद चौधरी के साथ भी वही कुछ हो रहा है। और फिर इनको, इस हुकूमत को सब्र नहीं आया। 1 दफ़ा रिमांड, 2 दफ़ा रिमांड, तीसरी बार फिर उनका जिस्मानी रिमांड मांग रहे थे, लेकिन एक बार फिर जज साहब की तरफ से कहा गया कि मज़ीद जिस्मानी रिमांड नहीं मिल सकता।
تو ان کو پھر جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا، 1 دن میں ان کی ضمانت ہو جائے گی۔ یہ لوگ آخر کار کیا کروانا چاہتے ہیں؟ یہ حکومت والے، یہ حکومت، یہ امپورٹڈ حکومت عمران خان کو دبانے کے لیے، عمران خان کو بلیک میل کرنے کے لیے، عمران خان کو جھکانے کے لیے ان کے ساتھیوں پر اس طرح کے حربے آزما رہے ہیں۔ اس میں یہ کامیاب ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اگر پہلے کامیاب نہیں ہوئے تو عمران خان کو، جو دلیر ہے، جو جرت مند ہے، جو ایماندار ہے، وہ پاکستان کے مفاد کی بات کرتا ہے، عوام کے مفاد کی بات کرتا ہے، نہ عمران خان کو جھکایا جا سکا ہے، نہ پھر عمران خان کے ساتھیوں کو جھکایا جائے گا، نہ پھر عمران خان کے ساتھیوں کو جھکایا جا سکے گا۔ فواد چودھری اب بھی تھوڑے سے حوصلے میں ہیں، بڑے حوصلے میں ہیں۔ انہوں نے پھر ایک بار کہا ہے کہ میں نے جو کچھ کہہ دیا ہے وہ کہہ دیا ہے، میں نے جو سٹیٹمنٹ دی تھی اس پر میں قائم ہوں۔ لیکن عدالت میں یہ بزدل حکمران طرح طرح کے بہانے کر کے ان کا جسمانی ریمانڈ حاصل کرنا چاہتے تھے۔ کبھی کہتے تھے کہ ان کی شناخت ہونی ہے، کبھی کہتے تھے ان کی آواز کی شناخت ہونی ہے، کبھی کس قسم کی شناخت کی بات کر رہے تھے کہ جبکہ ان کی طرف سے یہ کہہ دیا گیا ہے کہ جو کچھ میں نے کہہ دیا ہے وہ میں نے کہہ دیا ہے، اس پر میں قائم ہوں۔ تو پھر فواد چودھری کی اپنی شناخت، ان کی آواز کی شناخت، ان کی ویڈیو کی شناخت، ان کی آڈیو کی شناخت، اس کی کیا ضرورت ہے؟ صرف اور صرف ان کو پریشان کرنا ہے۔ جس طریقے سے فواد چودھری کو پریشان کرنے کی کوشش کی گئی، اسی طرح سے شیخ رشید کو بھی جھکانے کی، دبانے کی شروع سے کوشش کی جا رہی ہے۔ ان کی لال حویلی کو سیل کر دیا گیا تھا۔ کتنی شرم کی بات ہے کہ آپ کس حد تک گر جاتے ہیں اپنے آپ کو، آپ کس حد تک گر جاتے ہیں عمران خان کے ساتھیوں کو جھکانے کے لیے اور شیخ رشید پر انتقامی کارروائی کرنے کے لیے۔ شیخ رشید کی لال حویلی کو سیل کر دیا گیا۔ جیسے ہی سیل کیا گیا وہ ہائی کورٹ چلے گئے، کیونکہ یہ لوگ یہ جھوٹے ہیں، یہ انتقامی کارروائیاں کرتے ہیں۔ یہ کتنے لوگوں کو اپنے ساتھ ملا لیں گے، کتنی عدالتوں کو اپنے ساتھ کھڑا کر لیں گے، لیکن سارے کے سارے مجسٹریٹ، سارے کے سارے جج، سارے کے سارے لا افسر وہ بے ضمیر نہیں ہو سکتے۔ آپ کو انہی میں سے ضمیر والے لوگ بھی مل جائیں گے۔ بے ضمیر بھی ہیں، لیکن ان میں ضمیر والے لوگ بھی ہیں، دیانتداری سے کام کرنے والے لوگ بھی ہیں۔ تو شیخ رشید ہائی کورٹ چلے گئے، وہاں سے لال حویلی کے تالے کھلوا دیے گئے، لال حویلی کو پھر شیخ رشید کے قبضے میں دے دیا گیا۔ دیکھتے ہیں کہ شیخ رشید کو یہ کہاں تک جھکانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ اب ہم تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں مائک پومپیو کے حوالے سے۔ مائک پومپیو امریکہ کے وزیر خارجہ رہے ہیں۔ ان کی طرف سے جو تازہ ترین بیان دیے، ان کی طرف سے ایک کتاب لکھی گئی ہے جو منظر عام پر آئی ہے۔ اس میں انہوں نے محمد بن سلمان کے بارے میں کہا ہے کہ وہ عالمی سطح کی شخصیت ہے۔ محمد بن سلمان کی انہوں نے تعریف کی ہے، ان کو انہوں نے عالمی سطح کا لیڈر قرار دیا ہے، جبکہ ہمارے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو انہوں نے جس طریقے سے پورٹریٹ کیا ہے، جس طریقے سے ان کے بارے میں کہا ہے، اس سے یہ لگتا ہے کہ ہمارے جنرل صاحب بزدل تھے۔ کتنے بزدل تھے! یا صادق نے درست کہا تھا کہ جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب ہمارے پاس آئے تو ان کی ٹانگیں کانپ رہی تھی، ان کے ماتھے پر پسینہ تھا، اور وہ کہہ رہے تھے کہ ابھی نندن کو رہا کر دیا جائے۔ مائک پومپیو نے اس کی تصدیق کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب وہ حملہ ہوا تھا، جب ابھی نندن کو گرفتار کیا گیا تھا تو پاکستان اور بھارت بالمقابل نظر آ رہے تھے۔ کی طرف سے ایٹمی کارروائی ہو سکتی تھی۔ انہوں نے کہا کہ میں نے بھارت کو بھی سمجھایا، اور پاکستان میں نے جنرل قمر جاوید باجوہ سے بات کی۔ بھارت میں انہوں نے ان کی وزیر خارجہ سشما سوراج سے بات کی۔ جب پھر جو نیشنل سیکیورٹی کی کانفرنس ہوئی تھی، اس سے پہلے مائک پومپیو کا فون آ چکا تھا۔ اس میں بھی ساری کی ساری قیادت، پوری کی پوری کابینہ کے لوگ اور پھر جو دیگر افواج کے سربراہان تھے، ان کی طرف سے کہا گیا کہ بھارت کو فوری طور پر ویسا ہی جواب دیا جائے جیسا بھارت نے کیا ہے۔ لیکن ان میں سے جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب یہ چاہتے تھے کہ پاکستان لمبی تان کا سو جائے، بھارت کو اس کا جواب نہ دیا جائے۔ یہ بات جنرل امجد شعیب کی طرف سے جنرل باجوہ صاحب کا نام لیے بغیر کی گئی ہے۔ ان کے سارے اشارے جنرل باجوہ صاحب کی طرف سے کہ جنرل باجوہ صاحب نے بزدلی کا مظاہرہ کیا، وہیں پہ لیٹ گئے۔ لیکن باقی سب نے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہو سکتا۔ میں سمجھتا ہوں کہ جنرل قمر جاوید باجوہ کی
अगर कोई बात नहीं मानी गई हुकूमत की तरफ से, उनके साथी फौजी सरबराहान की तरफ से, तो फिर ये एक बात थी जिससे सब ने बिल्कुल इनकार कर दिया। सारे के सारे डट गए कि नहीं, ये नहीं हो सकता, हम भारत को उसका मुंह तोड़ जवाब देंगे। और फिर ऐसा जवाब दे भी दिया गया। थोड़ी सी बात कर लेते हैं मरहूम नवाज शरीफ साहिबा के हवाले से। वो लंदन गई, वहाँ से सर्जरी करवा के वापस आई हैं, तो पाकिस्तान में आकर उन्होंने एक जलसा किया। जलसा क्या था? जलसी थी। तो मरहूम नवाज शरीफ के जो साथी हैं मुस्लिम लीग नून वाले क्या कहते थे? आप भी कह रहे हैं कि इमरान खान को जो गोलियां लगी थी वो झूठ है, इमरान खान जख्म दिखाए। तो क्या मुस्लिम लीग नून वाले अपनी लीडर से पूछ सकते हैं कि उनकी जो सर्जरी हुई है वो किसी और को नहीं, अपोजिशन वालों को नहीं, मुस्लिम लीग नून वालों को दिखा दें? जिस तरीके से वो मुतालबा कर रहे थे कि इमरान खान अपनी गोलियों के जख्म उनको दिखाएं। इसके साथ ही नाज़रीन इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।